मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन करام, खुदावंद यीशु मसीह का खादम आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर है और प्रोग्राम में मसीही क्यों हूं लेकर हाजिर खिदमत हुआ हूं। और इस प्रोग्राम को लेकर मैं कुछ सालों से आपके साथ हूं और मैं ईमान रखता हूं, जैसा आपके कमेंट्स से पता भी चलता है कि आप इन प्रोग्राम्स के वसीला से खूब बरकत पाते हैं, नई नई बातें आप पर आश्कारा होती हैं। और मैं इस प्रोग्राम के लिए ज़ाते इलाही का शुक्रगुजार हूं कि मुझे मुकर्रर किया गया खुदावंद ने अपनी तरफ से कि इस प्रोग्राम को लेकर आपके लिए बरकत का सबब ठहरूं। आज एक सवाल हमारे एक अजीज ने किया है और मोतबर सवाल है, अच्छा सवाल है, और इस सवाल के जवाब को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। सवाल यह है कि क्या जो आपकी बाइबल है वो एक इनकलाबी किताब है? क्या जो आपकी बाइबल है वो एक इनकलाबी किताब है? तो अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो सवाल करने वाली शख्सियत है, जब वो ये कहती है कि क्या ये आपकी जो बाइबल है, तो फिर सवाल करने वाले की बाबत अभी आपको अंदाजा हो ही गया होगा कि वो गैर मसीही है और अहले कलीसा से उसका ताल्लुक नहीं, लेकिन सीखने की जुस्तजू में और इस सफर में है और सीखने की रूह रख रहा है। क्या आपकी बाइबल एक इनकलाबी किताब है? कि ये जो सवाल आपने किया है, असल में इस सवाल के पीछे बात क्या थी कि आपने ये सवाल किया है, और असल में आप जानना चाह क्या रहे हैं। लेकिन खैर कोई बात नहीं, मैं आपकी मदद के लिए यहां पर कुछ कहना चाहूंगा ताकि बात और क्लियर हो सके और आपकी हेल्प हो सके, और पॉसिबल है कि आप यही बात जानना चाहते हैं जो मैं आपकी खिदमत में पेश करने को हूं। एक बात यह है कि बाइबल मुकद्दस की बाबत मैं यूं कहूंगा कि इसमें कोई शक नहीं है कि यह किताब एक इनकलाबी किताब है। लेकिन कैसे और क्यों कर उस तरफ आता हूं। और इससे पहले कि मैं इस नुक्ते पर जरा बात करूं, मैं ये कहना चाहूंगा कि इस दुनिया में इब्तिदाए जमाना से लेकर मुख्तलिफ इनकलाबात आते रहे हैं। सियासी पहलू के एतबार से भी इनकलाबात आते रहे, मज़ाहिब के मानने वालों के जरिया भी इनकलाब आते रहे, और कोशिश की जाती रही कि इनकलाब आए हर जमाने में। और कई ऐसे लोग भी गुजरे जिनके सोचों में और इनके जहनों में मुख्तलिफ तरह के इनकलाबात लाने के लिए सोच भी पैदा हुई, फिक्री इनकलाब जो शायद कौमों की तरक्की और बेहतरी के लिए थी। और इन तमाम इनकलाबात के लाने के लिए उन्होंने बड़ी जिद्दोजहद की है। यहां जब मैं कहता हूं कि सियासी इनकलाब आते रहे, तो आप आलमी तौर पर मुख्तलिफ हीरोओं को देख सकते हैं जो आज तक की इंसानी तारीख में इनकलाब लाने के लिए एक दूसरे के बरखिलाफ महाज आरा रहे हैं।
मजहबी तौर पर कई ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हर मुमकिन तरीके से कोशां रही हैं कि वो इनकलाब इस दुनिया में लेकर आए, अपनी जो मजहबी तंजीम के एजेंडे को लेकर। साथ ही साथ वो लोग जो मुख्तलिफ तरह की सोच रखने वाले थे, फिक्र रखने वाले थे, उन्होंने अपनी सोच और अपनी फिक्र और फलसफा और लॉजिक के जरिया से इस दुनिया में इनकलाब लाने की कोशिश की है। लेकिन जो फिक्री इनकलाब लाने वाले लोग हुए हैं हर जमाने में, मोस्टली उनके काम को तमाम किया जाता रहा। सरजमीन पाकिस्तान भी इस बात की गवाह है। या तो उनका पत्ता ही काट दिया गया, या मुल्क बदर हो गए, या दूसरे ममालिक में रहकर जो जाते इलाही से उन्होंने पैशन और बोझ पाया है कौमों में इनकलाब लाने के लिए, उस पैशन को बजरिया अल्फाज और बजरिया मीडिया दूसरों से शेयर करते हैं। और जब साहिब इल्म के साथ बैठने का इत्तेफाक होता है तो वो उनके नाम लेते हैं, खा उनकी मजहबी बैकग्राउंड क्या ही क्यों नहीं थी। उन्होंने अच्छी सोच के तहत बहुत कुछ किया और कर भी रहे हैं, जिनमें कई मुस्लिम मुफक्कर भी रहे और हैं, और कई मसीही मुफक्कर भी रहे और हैं। लेकिन जब आप बात करते हैं बाइबल मुकद्दस के ताल्लुक से, मैं सिर्फ बाइबल नहीं बल्कि मैं बाइबल मुकद्दस की बात करूंगा कि क्या यह एक इनकलाबी किताब है। मैं यूं कहूंगा, इस बात के समझने और समझाने के लिए, बाय द वे, जब मैं कभी बीमार हूं और मैं डॉक्टर के पास जाऊं तिब्बी मदद के लिए, और डॉक्टर मुझे कुछ मेडिसिन तजवीज करके देगा, मैं उसकी लिखी हुई वो रिसिप्ट भी लेकर आऊं, पैसे खर्च करूं और मेडिसिन भी लेकर आऊं, लेकिन उस मेडिसिन को खाऊं नहीं, साइड पर रख दूं, तो सेहत के एतबार से मेरे जीवन में कोई तब्दीली, कोई इनकलाब नहीं आएगा। हां, मैं ईमान रखता हूं कि दुआओं के वसीला से बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन जहां खुदा दुआओं को सुनकर जवाब बख्शता है, वहां खुदा ने ऐसे हकीम और डॉक्टर्स भी मुकर्रर किए हैं जिनकी हमें जरूरत है, और मेडिसिन लेते हैं। दवा और दुआ दोनों मिलकर काम करते हैं, और मैं समझता हूं कि इन दोनों का अपनाना बहुत जरूरी है। अब बात यह है कि बाइबल मुकद्दस एक इनकलाबी किताब है तो सही, लेकिन कब और कैसे? जब इसकी तालीमात की अक्कासी हम अपनी जिंदगी पर करें तो। और याद रखिए, जब मैं तालीमात की बात करता हूं तो मुराद यह है कि हर वो बात जो नस्ल इंसानी की फलाह और बहबूद के लिए है और तरक्की का सबब है, जब हम उन बातों को जो अहदे हाज़िर में फिट आती हैं, लागू होती हैं, उन बातों का जब हम अतलाक करते हैं तो यकीनन इनकलाब आता है, तब्दीली आती है।
میں اس انقلاب کی بات قطعی طور پر نہیں کرتا جس کی بابت شاید ہم یہ سوچتے ہوں کہ طاقت کے بل بوتا پر انقلاب لایا جائے، تلوار کے ذریعہ سے انقلاب لایا جائے، جدید اسلحہ استعمال کرنے سے بائی فورس انقلاب لایا جائے۔ نہیں، ہم اس انقلاب کی بات نہیں کرتے جب ہم بائبل مقدس کو بیس بناتے ہیں۔ تو جب ہم بائبل مقدس کی تعلیمات کی عکاسی اپنی زندگی سے کرتے ہیں تو اس بات کو اچھی طرح ہمیں جان لینے کی ضرورت ہے کہ یہ روحانی طور پر اور باطنی طور پر بشر کی شخصی زندگی میں انقلاب لاتی ہے، تبدیلی لاتی ہے۔ اور اگر آپ کے پاس وقت ہو اور خدا کا کلام ہو بائبل مقدس، اور اگر پوری بائبل مقدس نہیں بھی تو آپ عہد جدید لیجئے اور اس میں ایک کتاب بنام اعمال الرسل یا رسولوں کے اعمال کی کتاب ہے، اور اگر آپ اس کتاب کو پڑھیں تو اس کے پہلے حصے میں تو نہیں لیکن اس کے دوسرے حصے میں ایک ایسے شخص کا آپ کو ذکر ملے گا جو مسیح میں آنے سے پہلے ایک بڑا جہادی اور جنونی اور جنگجو ٹائپ شخص تھا، انتہائی جذباتی۔ لیکن جب بائبل مقدس کے مصنف نے اپنے آپ کو اس پر ظاہر کیا تو پہلے اس کتاب کو کیا، اس کے اصل مصنف کو بھی وہ برا بلا کہتا اور اس کتاب کے ماننے والوں کے برخلاف جہاد کرتا تھا۔ لیکن جب اس کے جیون میں تبدیلی آئی تو ماں بعد اب ٹوٹلی اپوزٹ ہو گیا، ٹوٹلی انقلاب اس کی زندگی میں آ گیا، مکمل طور پر بدل گیا ہے۔ اور پھر اس خدا کے کلام کو لے کر ابتدائی صدیوں میں، یعنی جب سے مسیحیت کا آغاز ہوا ہے، وہ یہودیوں کے پاس بھی اور غیر یہودیوں کے پاس بھی جانے لگا، اور بے شمار لوگوں کی زندگی میں اس شخص کی کاؤنسلنگ، گفتگو اور اسی بائبل مقدس کی باتوں کے شیئر کرنے کے ذریعہ سے انقلاب آیا ہے، اور وہ اپنی شخصی زندگی کی گواہی یک بار نہیں تقریباً 3 بار سناتا ہوا نظر آتا ہے کہ میں کیا تھا اور اب میں کیا ہو گیا ہوں۔ وہ لوگ جو ان حال ہی میں سالوں میں اور ایون آج بھی جو خداوند یسوع مسیح کی پیروی میں ہو چلے، انہوں نے کتاب مقدس کی تعلیمات کو نہ صرف پڑھا، اسٹڈی کی اور ان کو اپنی زندگی پر لاگو کیا، اور ان کی زندگی تبدیل ہوئی اور انقلاب آئے۔ یہاں پر میں یہ بھی کہتا چلوں، آج کل میڈیا نے بہت کچھ واضح کر دیا ہے۔ اگر آپ یوٹیوب پر جا کر صرف اتنا سرچ کریں کہ جو لوگ پہلے مسیحی نہیں تھے، اس کتاب کے ماننے والے نہیں تھے، ان کی زندگی میں انقلاب آیا تو کیسے آیا؟ اس سے پہلے وہ کیا تھے
اور اس انقلاب کے آنے کے بعد ان کی زندگی میں کیا ہوا ہے، اور آپ کو خود ہی اس بات کا اندازہ ہوگا کہ یہ میں صرف اپنی زبان سے آپ کے سامنے بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ ان کے منہ زبانی جب آپ بات سنیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کوئی معمولی لوگ بھی نہیں تھے۔ اپنے پس منظر کے اعتبار سے، بیک گراؤنڈ کے اعتبار سے وہ بڑے مذہبی اور جنونی لوگ تھے، اور ان کی زندگی میں کس طرح سے انقلاب اور تبدیلی آئی ہے۔ میں یوں کہوں گا کہ جی ہاں، خدا کا کلام یعنی بائبل مقدس ہر زمانے میں انقلاب لاتی رہی، لیکن انڈیویجولی، انفرادی طور پر اگر کسی شخص نے کسی خاندان میں اس کی تعلیمات کو قبول کیا، اس کی زندگی بدلی، پھر خاندان بدلے، پھر علاقائی طور پر انقلاب آئے، پھر شہری لیول پر انقلاب آئے، ممالک میں انقلاب آئے، اور یہاں میں اس بات کا ذکر کرتا چلوں کہ جب باطنی طور پر انقلاب آئے گا نا، تو وہ واضح طور پر نظر آئے گا۔ مثلا آج کل میں بائبل مقدس کی ہی ایک کتاب کا آیت با آیت مطالعہ کرتا ہوں، اور پھر اس کو ریکارڈ کرتا ہوں، اور میں اپنے واٹس ایپ گروپس میں لگ بھگ 12,000 کے قریب لوگوں کو بھیجتا ہوں ڈیلی، اور وہ سنتے ہیں اور وہ برکت پاتے ہیں۔ اور اس وقت میں انجیل مقدس میں سے بزرگ یعقوب کا ملہم خط کا مطالعہ کر رہا ہوں، اور اس مطالعے میں بزرگ یعقوب یہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ ایماندار ہیں، آپ کا ایمان ہے، تو چلو یہ ٹھیک ہے جو کوئی آپ کا ایمان ہے ہو، لیکن اس ایمان کا آپ کی شخصیت میں تبدیلی کے اعتبار سے کیا نشان ہے، کیا ریزلٹ ہے، کیا پھل نظر آتا ہے؟ ہاں، ایمان ہو لیکن ایمان تو نظر نہیں آتا نا جی۔ اگر میں کہوں او جی میرا ایمان ہے، تو آپ کو میرا ایمان نظر نہیں آئے گا۔ میں کہوں کہ میرا خدا پر ایمان ہے، میں مسیح ابن مریم پر ایمان رکھتا ہوں، میرا اس بائبل مقدس پر ایمان ہے کہ یہ زندگیوں میں انقلاب اور تبدیلی لاتی ہے، بشرطے کہ تبدیلی اور انقلاب لانے کے لیے اس کو موقع دیا جائے۔ لیکن دوسری طرف بزرگ یعقوب یہ بھی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تمہارا ایمان ہے، یہ اپنی جگہ پر صحیح ہے، لیکن ایمان جب نظر نہیں آتا تو ایمان کے ذریعہ سے کیے گئے کام تو نظر آتے ہیں نا، وہ کہاں ہے؟ ایمان نادیدنی ہے، لیکن ایمان کے ساتھ کیے گئے کام وہ دیدنی ہے، وہ نظر آتے ہیں۔ اب درخت لگاتے ہیں، اور ہم درخت کو جب لگاتے ہیں تو ہمیں پھل نظر نہیں آتا، ہمیں یہی معلوم ہے کہ یہ فلاں پھل کا درخت ہے، خواہ وہ آم کا ہو خواہ وہ سیب کا ہو، لیکن اس کا ثبوت کہ یہ سیب کا ہے یا یہ آم کا ہے،
तब मिलेगा जब हम उस दरख्त के साथ उसकी नेचर के मुवाफिक फल देखेंगे। तो बाइबल मुकद्दस के मानने वालों की जिंदगी में जो इनकलाब है वो वाज़े तौर पर अहले जहान को और अहले फिक्र को और मुस्बत सोच रखने वालों को, तामीरी सोच रखने वालों को क्लियरली वाज़े तौर पर नजर आता है। अगर आप बाइबल मुकद्दस पर ईमान नहीं रखते और हकीकत यह है कि आपने खुद उसकी स्टडी भी नहीं की, वैसे अपने साथ ज्यादती कर रहे हैं और की भी है, क्योंकि आपने इसकी स्टडी नहीं की। शायद आप जिस किसी किताब को मानते हो, मुझे नहीं मालूम कि आप कौन सी किताब को मानते हैं, वहां बहुत सारी पॉजिटिव बातें हो सकती है, लेकिन देखना यह है कि कहीं वो किताब आपको मार धाड़ करने के लिए तो नहीं कह रही। वो लोग जो आपके हम ख्याल, हम मजहब और हम दीन नहीं है, कहीं उनकी गर्दनें काटने की बाबत तो नहीं कह रही, कहीं उनकी माओं और बहनों और बेटियों की इज्जतों के साथ खेलने के लिए तो नहीं कह रही, क्योंकि ये वो मुआशरे में इंतहाई बदतरीन बातें हैं जिनकी आज दुनिया में बड़ी तादाद लोगों की है जो इसके मुर्तकब हुए हैं। और अगर आपको इस बात पर फख्र है, आपका दीन बहुत अच्छा है, आपका मजहब बहुत अच्छा है, अगर आप किसी किताब को मानते हैं, आप सोचते हैं मेरी किताब बहुत अच्छी है, ये सब इनकलाब लाने वाले हैं, तो जहां कहीं आप रहते हैं जरा सोचिएगा कि उस किताब का आपकी शख्सी जिंदगी पर, दूसरों की तामीर और तरक्की के लिए क्या इनकलाब आया और क्या तब्दीली आई। आपके खानदान में, आपके इलाका में, आपके शहर में, आपके मुल्क में क्या तब्दीली आई है। मैं पाकिस्तान में पैदा हुआ और पाकिस्तान में अक्सरियत मसीहों की नहीं है। क्या ख्याल है आपका? आप पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान में अक्सरियत मसीहों की नहीं है, पाकिस्तान में अक्सरियत मुसलमान दोस्तों की है। मैं मुसलमानों को प्यार करता हूं क्योंकि मेरा रब उनसे प्यार करता है, और बाइबल मुकद्दस चूंकि मेरे रब का कलाम है, इसमें यह कहा गया कि तुम अपने दुश्मनों से मोहब्बत और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। और मैं करता भी हूं हर रोज अल्लाह सुबह उठ के। ये सिर्फ बातें नहीं है, बहुत सारे लोग जानते हैं कि मैं करता हूं। अगर आप मुसलमान हैं, यकीन जानिए मैं हर रोज आपके लिए दुआ करता हूं, जनरली मुसलमानों के लिए। लेकिन जो नुक्ता है वो ये है, आपका दीन, आपकी किताब, आपका मजहब, जिस किसी को आप फॉलो करते हैं, या पाकिस्तान में अक्सरियत अहले इस्लाम की है और कुरान हकीम को वो मानते हैं, मैं रेस्पेक्ट करता हूं, इज्जत करता हूं, एहतराम करता हूं। लेकिन देखना यह है कि उस किताब के वसीला से पाकिस्तान में कितना इनकलाब आया। कितना इनकलाब आया। आप खुद अपने इर्द गिर्द में सोचिए। यह नहीं सोचिए कि हमारे लोग ही ऐसे हैं और लोग ये हैं और लोग ये हैं, वो अच्छा नहीं और वो अच्छा नहीं, वो मुसलमान ही नहीं है जी, वो मुसलमान ही नहीं है जी।
اگر ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں، تو میرے بھائی ہر کوئی اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اس ملک میں، بشرطے کہ وہ مسلمان ہو، کلمہ گو ہو اور اس کتاب کو مانتا ہو۔ تو آپ اس کے منہ پر جا کر یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم کافر ہو، نہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ مغرب ایک ایسی دنیا ہے جو کافروں کی ہے، لیکن آج شاید گزرے کل ایک جگہ پر بات ہو رہی تھی، اور وہ یہ تھی کہ اگر آج امریکہ یا یورپ دروازے کھول دے کہ یہ لو جی ٹھک ٹھک آپ کے ویزے لگ رہے ہیں، اور دوسری طرف اگر سعودی عرب، یمن، عراق، جارڈن، عمان، مسقط، انڈونیشیا، ملائیشیا جو ہمارے مسلمان ممالک ہیں، برونائی، اگر ان کے لیے بھی ویزوں کے دروازے کھلے کہ لوگ ان اسلامی ممالک میں آئیں، یا دوسری طرف یورپین ممالک میں یا امریکہ کینیڈا میں آئیں، تو آپ خود اندازہ کیجئے، میں یقین سے آپ کو کہوں گا لوگ سعودی عرب اور ان اسلامی ممالک میں جانے کے بجائے یورپ میں، امریکہ میں اور کینیڈا میں آئیں گے۔ کیوں؟ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ ان یورپین، امریکن، کینیڈین، آسٹریلین، نیوزی لینڈ کے لوگوں کے بڑوں نے اس کتاب مقدس کو اپنی زندگی میں موقع دیا، اس کو پڑھا، سٹڈی کی، اس کے مطابق اپنے جیون بسر کیے، اور خدا کو موقع دیا کہ اس کتاب مقدس کی تعلیمات کا اثر ان کی شخصی زندگی پر ہو۔ وہ لوگ بدل گئے، ان کے گھرانے بدل گئے، ممالک بدل گئے، انقلاب آ گیا، اور دنیا میں آج لوگ امریکہ، کینیڈا اور یورپ میں جانے کے لیے سب کچھ داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہے۔ تو پھر اندازہ کیجئے کہ جب آپ یہ پوچھتے ہیں کہ کیا بائبل ایک انقلابی کتاب ہے، تو پھر میرا جواب یہی ہوگا، جی ہاں، ہر وہ شخص جو بائبل مقدس کو موقع دیتا ہے کہ اس کو تلاوت کرے، سٹڈی کرے اور اس کی تعلیمات کی عکاسی اپنی شخصی زندگی میں کرے، اس کی زندگی میں یہ کتاب انقلاب لاتی ہے، جیسے مغرب میں انقلاب آیا ہے۔ ہر کوئی ادھر دوڑتا ہے کیونکہ کسی کا حق چھینا اور مارا نہیں جاتا، عزتیں محفوظ ہیں، لوگ کماتے اور کھاتے ہیں۔ اگر آپ انقلاب چاہتے ہیں، اس لیے آپ نے یہ سوال کیا، تو آپ ضرور ہم سے رابطہ کیجئے، ہم کوشش کریں گے کہ یہ کتاب مقدس بھی آپ تک پہنچے اور آپ کے دیگر سوالات کے جوابات بھی دیے جائیں۔ لہذا اتنی ساری بات کے ساتھ کہ بائبل مقدس واقعی باطنی طور پر، ذہنی طور پر انقلاب لانے کے لیے ایک انقلابی کتاب ہے، یہی کہوں گا۔ مزید دیکھتے رہیے میرا پروگرام میں مسیحی کیوں ہوں۔